बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। सलामत रहें, खुश रहें, हंसते बसते रहें। आज की वीडियो बहुत स्पेशल है और इस वीडियो में मैं करवाने लगी हूँ आपको मक्का की ज़ियारतें। ज़ाहिर है जब आप हज पे जाएंगे, उम्रे पर जाएंगे इंशाअल्लाह, और जो होकर आए हैं, जो जाते हैं वहाँ जाकर ज़ियारत लाजमी करते हैं, तो आपको यहाँ से बिल्कुल अंधेरे में नहीं जाना। आपने यहाँ से कुछ थोड़ी सी हिदायत, कुछ टिप्स, कुछ मशवरे लेकर जाने हैं ताकि वहाँ जाकर आपको कुछ ना कुछ पता हो, अंदाज़ा हो कि आपने ज़ियारत किस तरह से करनी है। आपको मोस्टली यहाँ से आप जाएंगे, आपको कंपनीज़ हैं, कंपनीज़ जिनके थ्रू आप जा रहे हैं उनकी बसेस होंगी, आप उनके ऊपर ज़ियारत करने के लिए जाएंगे। कभी आप टैक्सीज़ पर जाएंगे, तो मैं आपको बताती हूँ कि आपने प्रॉपरली वहाँ जाकर क्या करना है और आपके लिए बेहतर क्या रहेगा। आप वहाँ पर पहले ज़ियारत कंपनीज़ के थ्रू कराएं, वहाँ से कराएं, देखेंगे वो आपको किस तरह से ज़ियारत करवाते हैं। अगर वो आपको पहाड़ों के ऊपर ले जाते हैं, जबले सौर है, जबले नूर है, इनके ऊपर ले जाते हैं आपको और प्रॉपरली गारों की भी ज़ियारत करवा देते हैं, तो इट्स ओके। लेकिन मोस्टली 90% जो हैं वो बस पे लेकर जाने वाले वो आपको नीचे से ज़ियारत करवाएंगे। जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूँ, ये जबले सौर है, गारे सौर जिसे कहते हैं, ये सौर का पहाड़ है और ये नीचे से खड़े होकर आपको ज़ियारत करवा देंगे कि ये देखें ये सौर का पहाड़ है, हम ऊपर नहीं जा सकते क्योंकि काफ़ी घंटे लगेंगे, ये हमको नीचे से ही आपको ज़ियारत करवानी है। तो आपको इसके लिए अलग से टैक्सी लेकर जाना पड़ेगा वहाँ की ज़ियारत करने के लिए, तो वो आपको यहाँ तक ही करवाएंगे ज़ियारत नीचे से। तो ये पहाड़ है जनाब गारे सौर का, मैं आपको नीचे से दिखा रही हूँ, उसकी प्रॉपर्ली मैं वीडियो अपलोड करूँगी। लेकिन इधर मैं आपको दिखा रही हूँ कि गारे सौर यहाँ से आपको नज़र नहीं आएगा, वो दूसरी तरफ है। वो गार है कि जहाँ पर हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हा के साथ यहाँ पर 3 दिन 3 रातें गुजारी थी। आपने जब हिजरत करने का सोचा मदीना की तरफ, तो आपने आगाज़ यहाँ से किया। अपने साथी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के साथ आप इस गार में आए, आपने यहाँ पर पनाह ली, यहाँ पर 3 दिन 3 रातें गुजारी, और जब कुफ़ार वापस लौट गए तो फिर आपने अपनी हिजरत आगे शुरू की मदीना की तरफ। तो ये वो पहाड़ है, इसकी बाकायदा वीडियो मैं आपके साथ इंशाल्लाह जल्दी शेयर करूँगी। अब मैं आपको लेकर चलती हूँ मस्जिद नमरा की तरफ। ये वो ज़ियारत हैं अरफात की, मस्जिद नमरा और जबल रहमत। जो हाजी जो हज करने के लिए जो जाते हैं तो उनकी ये हो जाती हैं हज के दौरान ही। जो मस्जिद नमरा है, यहाँ पर हज का खुतबा दिया जाता है, और ये मस्जिद साल में एक दफ़ा, ये वो वाहिद मस्जिद है जो साल में एक दफ़ा खुलती है और एक नमाज इसमें अदा की जाती है, और वो हज का दिन होता है जब आखिरी यहाँ पर खुतबा दिया था हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और यहाँ पर हज का खुतबा आज भी दिया जाता है इसी जगह पर। और ये जो मस्जिद है इसके 64 दरवाज़े हैं, 10 इसकी एंट्रेंस हैं, 10 इसके एंट्रेंसेस हैं, और 3 इसके गुंबद हैं, और 6 मीनार है। और इस मस्जिद में 3,50,000 लोगों के नमाज़ पढ़ने की जगह है। तो ये मस्जिद अंदर से कुछ इस तरह से है। यहाँ मर्ज़ी होती है, वज़ू हो तो आप नवाफिल भी अदा कर सकते हैं। और बाहर से ये सारी उसकी हदूद हैं मस्जिद नमरा की। जब हज होता है तो ये सारी जगहें फुल होती हैं, और ये बहुत वसी, बहुत बड़ी मस्जिद है, और बहुत हुज्जाज के यहाँ बैठने की मुकम्मल जगह है। यहाँ पर अदा की जाती है नमाज, खुतबा यहीं पर ही, इसी जगह पर मस्जिद नमरा में ही सुना जाता है। और जब आप उम्रा पर जाते हैं तो वैसे इस मस्जिद की ज़ियारत के लिए जाते हैं, और जब हज करने के लिए जाते हैं तो यहाँ पर हज के दौरान ही आपकी ज़ियारत भी हो जाती हैं और हज भी आपका अदा हो जाता है माशाअल्लाह। अगली इसके बाद जो जगह है वो है हमारी जबले रहमत। ये जो मैं एरिया आपको सारा दिखा रही हूँ, ये हज के दौरान में यहाँ पर क़याम होता है, ये अरफात है। और ये सारी जगह जो है मैं आपको जो दिखा रही हूँ, यहाँ पर हज्जाज कराम यहाँ पर स्टे करते हैं, वॉशरूम्स भी यहाँ पर हैं। अब मैं आपको लेकर चलूँगी जबले रहमत की तरफ। सबसे पहले मैं आपको बताते चलूँ कि बसेस आपको यहाँ पर पार्किंग में यहाँ पर रोक देंगी और आपको लिमिटेड सा टाइम देंगे कि आप इतने टाइम में जाकर ज़ियारत कर आ जाएँ। मैं आपको मशवरा यही दूँगी कि आप अपनी गाड़ियों पर हैं, टैक्सीज़ पर गए हुए हैं अपने, कि आपके पास एक
ٹائم ہے کہ آپ نے زیارت کرنی ہے, اوپر تک جانا ہے, تو آپ اوپر آسانی سے چڑھ جائیں گے اور آرام سے زیارت کر کر آ جائیں گے. لیکن بسز میں جب آپ گئے ہیں تو آپ کے پاس تھوڑا سا ٹائم ہوگا جس کے اندر اگر آپ نے فریش ہونا ہے, واش روم جانا ہے, یا تھوڑی شاپنگ کرنی ہے, یا گھر زیارت کرنا ہے, بس آپ یہی کچھ ہی کر سکیں گے. اوپر جانا آپ کے لیے ممکن نہیں ہوگا کیونکہ تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے. ہاں اگر کوئی جوان, کوئی لڑکے کچھ اس طرح کے ہیں جو بھائی بھاگ کے چلے جائیں گے, سیڑھیاں چڑھ کے اوپر چڑھ کے آ جائیں گے نیچے, تو آ جائیں گے. کیونکہ اوپر جا کے جسٹ وہ لوگ کہتے ہیں کہ شاید وہ جو اوپر سفید رنگ کا ایک انہوں نے بنایا ہوا ہے, شاید وہاں پر ہے کچھ جس کو جا کر ہم نے دیکھنا ہے, لیکن وہ ایک نشانی ہے, وہ انہوں نے ایک نشان لگایا ہوا ہے وہاں پر. کچھ ایگزیکٹلی کچھ اس طرح کا نہیں ہے کہ جیسے پہاڑوں پر چڑھ کر غاروں کی زیارت کی جاتی ہے, وہاں پر نوافل ادا کیے جاتے ہیں. اس پہاڑ پر ایسا کوئی غار یا کچھ اس طرح کی چیز نہیں ہے. یہاں پر جسٹ چڑھ کر جاتے ہیں لوگ اور اوپر جا کر بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ ایک مبارک پہاڑ ہے. اس پہاڑ کو جبل رحمت کیوں کہتے ہیں؟ جبل رحمت یعنی کہ مرسی کا پہاڑ ہے, کہ جہاں پر حضرت حوا علیہ السلام اور حضرت آدم علیہ السلام دونوں کو یہاں پر معاف کیا گیا تھا, اور یہاں پر وہ ملے تھے. اتنے سالوں کے بعد وہ یہاں پر ملے تھے اور یہاں پر آخری خطبہ ہوا. حجاج کرام بھی یہاں پر آتے ہیں, قرآن پڑھتے ہیں, دعا مانگتے ہیں. حج میں یہاں پر اس پہاڑ پر بھی جبل رحمت پر آیا جاتا ہے. بات ہو رہی ہے حج کی, تو میں آپ کو حج سے ریلیٹڈ ہی ایک اور زیارت بھی کرواتی چلوں. جبل رحمت کے بعد ہم چلتے ہیں منا کی طرف. منا وہ جگہ ہے جہاں پر حجاج آ کر رکتے ہیں, ان کے خیمے ہیں یہاں پر. اس کو سٹی آف ٹینٹس بھی کہا جاتا ہے. اسی منا کے ساتھ ہی آپ کو پیچھے ایک بلڈنگ نظر آ رہی ہوگی, وہ جمرات ہے, جہاں پر شیطانوں کو کنکریاں ماری جاتی ہیں حج کے دوران. حج میں جب حج کر لیتے ہیں ہم, تو بعد میں شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں. تو یہ تینوں شیطان کہاں ہوتے ہیں, یہ ان کی پراپر ایک جگہ ہے جو میں آپ کو ابھی فوکس زوم کر کے بھی دکھاتی ہوں. یہ جو پیچھے سفید رنگ کا ایک نظر آ رہا ہے آپ کو, گنبد سا بنا ہوا, یہ اس کے نیچے شیطان ہوتے ہیں اور ان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں. وہ شیطان جو ہمیں بہکاتا ہے پورا سال, اور حج میں جا کر ان کو پھر کنکریاں ماری جاتی ہیں. یہ جمرات ہے. جمرات کے ساتھ ہی آپ ادھر دائیں بائیں دیکھیں خیمے آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. یہ وہ شہر ہے, ان کے تقریباً کتنے خیمے ہوں گے, یہ 1 لاکھ سے زیادہ ایئر کنڈیشنڈ خیمے ہوتے ہیں, اور یہاں پر 2.6 ملین پیپل جو ہیں وہ یہاں پر اکوموڈیٹ کر سکتے ہیں. تو جناب یہ تھی کچھ انفارمیشنز حج کے بارے میں, ان کی حج سے ریلیٹڈ زیارتوں کے بارے میں. اور میں نے آپ کو شروع میں غار ثور کے بارے میں بھی بتایا, لیکن جبل نور کے بارے میں, غار ہرا کے بارے میں پراپرلی ایک ویڈیو بنا چکی ہوں. غار ہرا کی پوری ہدایت اور آپ کو رہنمائی اس میں ملے گی کہ آپ کس طرح سے وہاں جا سکتے ہیں اور جا کر زیارت کر کے نفل کو پڑھ کر آ سکتے ہیں. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ باقی تمام زیارتیں وقتاً فوقتاً میں اپلوڈ کرتی رہتی ہوں, جن کے لیے میں چاہتی ہوں الگ الگ ویڈیو بنانا. ہر زیارت کی میں ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں اور آگے بھی کرتی رہوں گی. اور اس کے علاوہ میرے چینل کو وزٹ کیجئے, میری عمرہ کی پلے لسٹ دیکھیے, آپ کو ہر طرح کی رہنمائی اور آپ کو ہر چیز وہاں پر ملے گی. اگر آپ عمرہ حج کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو بہت ہی زیادہ ہیلپ فل ہوگا آپ کے لیے میری اس پلے لسٹ کو دیکھنا. امید کرتی ہوں کہ میری ویڈیو آئی ہوگی آپ کو پسند, اور اگر آئی ہے میری یہ کوشش ذرا بھی آپ کو بھائی ہے تو پھر مجھے کیجئے سبسکرائب اور لائک شیئر ضرور کر دیجئے گا. کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے, کیونکہ میں جاننا چاہتی ہوں آپ کی رائے, اور میں پڑھتی ہوں ہر ایک کمنٹ اور اس کا جواب بھی دیتی ہوں. اپنی دعاؤں میں مجھے ہمیشہ یاد رکھیے گا. جیتے رہیے, خوش رہیے. اللہ پاک آپ سب کو اپنے گھر بلائے اور بار بار بلائے. آمین یا رب العالمین. اللہ حافظ.